अस्सलाम वालेकुम मोअज़्ज़िज़ नाज़रीन, मैं हूँ आपका होस्ट अरशद शाहीन। मैं अपने मोअज़्ज़िज़ नाज़रीन को कनाडा के शहर ओटावा से खुशामदीद कहता हूँ। नाज़रीन, आप मेरा चैनल देख रहे हैं, आप और हम शाहीन और उज़ैर के साथ। नाज़रीन, जैसा कि आपको मालूम है कि मैं जब भी कोई वीडियो बनाता हूँ तो सबसे पहले मैं अपने मोअज़्ज़िज़ नाज़रीन से इंतहाई मुअद्दबाना गुजारिश करता हूँ कि वो मेरे चैनल आप और हम को सब्सक्राइब ज़रूर करें, और साथ साथ मेरी ये भी आपसे रिक्वेस्ट होती है कि आप मेरे चैनल को लाइक, शेयर और कमेंट भी ज़रूर करें ताकि मेरी सताइश हो सके और मैं बेहतर और मुनासिब जो इन्फॉर्मेशंस अपने नाज़रीन तक पहुंचाना चाहता हूं वो मैं पहुंचा सकूं। तो नाज़रीन, आइए आज की वीडियो का आगाज़ करते हैं। नाज़रीन, हम दुनिया में जितने भी मुसलमान हैं उनमें अगर आप गौर से देखें तो दो स्कूल ऑफ थॉट जो है वो प्रिवेल कर रहे हैं इस वक्त पूरी दुनिया में, ख़ास तौर पर मुसलमानों में। एक है सऊदी स्कूल ऑफ थॉट और दूसरा है ईरानी स्कूल ऑफ थॉट। नाज़रीन, ये जो बात मैं आपसे कह रहा हूँ या इस मौजू पे अगर मैं वीडियो बनाने जा रहा हूँ तो आप कहीं भी देख लें, इराक़ में देख लें, आप ईरान में देख लें, या इससे पहले कुवैत में देख लें, या यमन में चले जाएं, जहाँ कहीं भी मुसलमान आबाद हैं उनमें ये दो स्कूल जो है वो प्रिवेल करते हैं, इनकी आपस की जंग है। लेकिन नाज़रीन, अब इसी हवाले से मैं बात करूँगा अफ़गानिस्तान की। अफ़गानिस्तान में एक वैली है पंजशेर वैली। अब पंजशेर वैली जो है यही एक तालिबान के लिए जो मुश्किलात का गढ़ था वो यहीं पे था। गो के उन्होंने वहाँ पे उसको कांकर कर लिया है, उसको फतह कर लिया है, वहाँ तालिबान का कंट्रोल है। लेकिन ईरान जो है वो नाराज़ है। ईरान ये चाहता है कि पंजशेर वैली, जब भी बैरूनी ताकतें अफ़गानिस्तान पे मुसल्लत रही हैं तो उस वैली का जो कंट्रोल था वो उन्हीं लोगों के पास था, यानी अहमद वली मसूद जो वहाँ के रहने वाले थे और वही हुक्मरानी कर रहे थे पंजशेर वैली में। जबकि अब तालिबान ये चाहते थे कि हमारा पूरे अफ़गानिस्तान में होल्ड हो। तो इस वजह से अब अंदाज़ा नहीं है कि जो अहमद वली मसूद है वो कहाँ पे हैं और अमरुल्लाह साले जो है वो कहाँ पे हैं। पता ये चला है कि वो वहाँ से निकल चुके हैं। तो कहने का मकसद ये है कि कुछ उज़्बेक हैं जो कि वहाँ पे मौजूद हैं और उनका जो मसलक है वो अहले तशी है। अब मुझे ये समझ नहीं आती कि वी ऑल आर मुस्लिम, ये तमाम सेक्ट हैं, खा वो शिया है खा वो सुन्नी है, इससे कतई नज़र यही एक ख़राबी है जो मुसलमानों को पीछे धकेल रही है और वेस्ट जो है इसका फ़ायदा उठा रहा है। और इस उलझन से, इस फसाद से, इस इख्तलाफ से सऊदी अरेबिया या ईरान बाहर निकल आए तो पूरी
جو دنیا کے مسلمان ہیں وہ ایک جگہ یکجا ہو سکتے ہیں، ایک جگہ اکٹھے ہو سکتے ہیں۔ جب یہ دونوں اسکول آف تھاٹ اکٹھے ہو جائیں گے تو پھر دنیا کی کوئی طاقت جو ہے وہ مسلمانوں کو نقصان نہیں پہنچا سکتی۔ لیکن فی الحال جو صورتحال افغانستان میں بھی جو صورتحال بنی ہوئی ہے وہ یہی پیش ہے کہ طالبان گو کے ایوائڈ کر رہے ہیں، وہ چاہتے ہیں کہ وہ انہی لوگوں کو سر فہرست لے کے آئیں، انہی لوگوں کو اپنی حکومت میں شامل کریں جو ان کے مسلک سے تعلق رکھتے ہیں، جنہوں نے قربانیاں دی ہیں وہاں سے امریکہ کو نکالنے کے لیے۔ تو پنجشیر ویلی کیونکہ امریکنز کے ساتھ ملے ہوئے تھے، ان کے ساتھ مل کے افغانستان پہ حکمرانی کر رہے تھے، جس کی وجہ سے یہ بات جو ہے وہ طالبان کو کھٹکتی ہے۔ لیکن ایران یہ سمجھتا ہے کہ نہیں، ان کی جو کمیونٹی یا ان کے جو مسلک کے لوگ ہیں ان کو بھی حکومت میں شامل کیا جائے، ان کو بھی ساتھ لے کے چلا جائے۔ تو اس طرح سے میں کہتا ہوں کہ یہ جو سعودی اسکول آف تھاٹ ہے اور ایرانی اسکول آف تھاٹ ہے، یہ دونوں مسلمانوں کو صرف اور صرف نقصان ہی پہنچا سکتے ہیں۔ لیکن ضروری اور لازمی یہی ہے کہ اس سے باہر نکلنا ہوگا۔ ہم مسلمان ہیں، ٹو بی اے مسلم ہم ایک خدا کو، ایک نبی کو مانتے ہیں، اس لیے ہمیں ایک نقطے پہ اکٹھا ہونا ہوگا تاکہ ہم معاشی لحاظ سے مستحکم ہو جائیں اور ہماری مسلمانوں کی پوری دنیا میں ایک طاقت ابھر کر سامنے آئے، تاکہ ہم معاشی لحاظ سے ایسی طاقتوں کا، ایسی صہیونی طاقتوں کا جو کہ مسلمانوں کو آپس میں لڑاتے ہیں، مسلح کی وجہ سے، فرقوں کی وجہ سے، ان کو نیست و نابود کرنے کے لیے ضروری ہے کہ یہ دونوں جو اسکول آف تھاٹ ہیں ان کو ایک پیج پہ آنا ہوگا۔ اب اس وقت یہ بڑا اچھا موقع ہے جب کہ افغانستان میں طالبان کی حکومت ہے۔ اب ایران گو کے ناراض ہے طالبان سے، افغانستان سے، وہ یہ سمجھتا ہے کہ پنجشیر ویلی میں جو آپریشن ہوا ہے وہ طالبان نے پاکستان کے ساتھ مل کے کیا ہے۔ اس لیے ایران کے جو نظریات ہیں پاکستان کے بارے میں وہ بھی اچھے نہیں ہیں۔ تو اس لیے میں کہتا ہوں کہ یہ دونوں اسکول آف تھاٹ جو ہے، سعودی اسکول آف تھاٹ اور ایرانین اسکول آف تھاٹ، دونوں ہی مسلمان ہیں، دونوں ہی ایک خدا کو اور ایک نبی کو مانتے ہیں۔ تو خدا را ان تمام ملکوں سے یہ گزارش ہے، ان تمام ملکوں سے یہ ریکویسٹ ہے کہ ایک پیج پہ، ایک نقطے پہ اکٹھے ہونا ضروری ہے، تبھی ہم دشمن کا مقابلہ کر سکتے ہیں، مغربی طاقتوں کا مقابلہ کر سکتے ہیں۔ آپ اندازہ کر لیں کہ جتنے بھی ویسٹ کے کنٹریز ہیں، جب سے سیکنڈ ورلڈ وار ختم ہوئی اس کے بعد انہوں نے ایک اپنی یونٹی قائم کر لی، اور آج اس یونٹی کی وجہ سے یہ پوری دنیا پہ راج کر رہے ہیں اور اکنامی طور پر سٹرونگ ہیں۔ جبکہ پاکستان کے ساتھ جتنے بھی اسلامی ملک ہیں ان کے پاس کسی کے پاس بھی ایٹم بم نہیں ہے سوائے پاکستان کے۔ تو مسلمان بھی ایک بہت بڑی طاقت ہیں، لیکن یہ طاقت تب ہی برقرار رہ سکتی ہے جب یہ ایک پیج پہ ہوں گے، ایک نقطے پہ ہوں گے، ایک سوچ پہ ہوں گے۔ اس لیے ضروری ہے کہ اپنے اختلافات بھلا کر مسلمانوں کو، اپنی قوم کو، تمام دنیا کے مسلمانوں کو اکٹھا کرنا ہوگا، اور تبھی ترقی معاشی لحاظ سے، سماجی لحاظ سے، ثقافتی لحاظ سے، مذہبی لحاظ سے، ہر طریقے سے مسلمان ترقی کر سکتے ہیں۔ کیونکہ وسائل کا اگر دیکھا جائے تو مسلمان ممالک جو ہیں وہ وسائل سے مالا مال ہیں۔ جتنے وسائل
मुसलमानों के पास हैं, दुनिया में किसी मुल्क के पास इतने वसाइल नहीं हैं, लेकिन आपस की चपकलिश, आपस की रंजिश, आपस के लड़ाई झगड़े, आपस के इख्तलाफात की वजह से वो वसाइल यूटिलाइज नहीं हो रहे, जिसकी वजह से दुश्मन ममालिक जो हैं वो इस बात का फ़ायदा उठा रहे हैं। तो नाज़रीन, मैं आपसे ये गुजारिश करूँगा कि इस इख्तलाफ से बाहर निकलें। हम तमाम मुसलमान हैं, कोई शिया नहीं है, कोई सुन्नी नहीं है, कोई सऊदी स्कूल ऑफ थॉट नहीं है, कोई ईरानियन स्कूल ऑफ थॉट नहीं है, सिर्फ एक ही स्कूल ऑफ थॉट है, वो है अल्लाह और अल्लाह का नबी। यही हमारा ईमान है, यही हमारा दीन है, यही हमारा मज़हब है। और आने वाले वक़्त में अगर आज हम यूनाइटेड होते हैं, यूनाइटेड वी स्टैंड, डिवाइडेड वी फॉल, इसी फार्मूले पे वेस्ट चला है। अगर मुसलमान इस फार्मूले पे अमल करते हैं तो पूरी दुनिया में ये राज कर सकते हैं, जिस तरह से आज से कई सौ साल पहले मुसलमान दुनिया पे राज करते रहे हैं। तो नाज़रीन, आज की वीडियो यहीं पे ख़त्म करता हूँ। मेरी अगली वीडियो का इंतज़ार कीजिएगा।